अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को एक नाकामी हुई है और इनकी पहली नाकामी है जिसके ऊपर मैं खुश हूँ। वो क्या नाकामी? चाचू जो हैं वो जब चाइना के दौरे पे गए थे और चाइना के दौरे के ऊपर उन्होंने ML1 का मंसूबा साथ में लेके गए थे। मेन लाइन 1 पाकिस्तान रेलवे की मेन लाइन 1 जो पूरे पाकिस्तान को मिलाती है आपस में बलूचिस्तान निकाल के। ये मेन लाइन 1 जो है ये कराची से चलती है, हैदराबाद पहुंचती है, हैदराबाद से चलती है सखर पहुंचती है, सखर से चलती है रहीम यार खान पहुंचती है, रहीम यार खान से चलती है भावलपुर पहुंचती है, भावलपुर से मुल्तान, मुल्तान से खानेवाल, खानेवाल से मियाँ चन्नू, मियाँ चन्नू से साहिवाल, साहिवाल से उकाड़ा, उकाड़ा से पत्तों की लाहौर, गुजरांवाला है जी, और फिर जनाब गुजरांवाला से गुजर खान पिंडी अटक से होती हुई पेशावर के अंदर जाती है। पुराने ज़माने में तुरखम तक भी जाया करती थी। इसको हम मेन लाइन 1 या ML1 कहते हैं। इस मेन लाइन 1 को आपने जदीद बनाना था और जदीद बना के उसके इर्द गिर्द बाड़ लगानी थी ताकि लोग आ ना सकें। और जब नया ट्रैक बिछना था जदीद तर्ज का तो इसके ऊपर फिर ट्रेन चलनी थी 180 से लेके 240 किलोमीटर की स्पीड के ऊपर। तो जब इस मुल्क के ऊपर नौसत नाजल हुई इमरान अहमद खान नियाजी की शक्ल के अंदर, तो उस वक्त तक इस मंसूबे का खर्चा जो था वो $7 अरब था। साथ में पूरा जंगला लगाना था, ट्रैक के इर्द गिर्द जंगला लगना था, ठीक है। उन्होंने ऐसा कोई बेड़ा गर्क किया और उस मंसूबे को रोका और चाइनीज कहते रहे कि ले आओ ला देने तो ला देने। जब ये इन्होंने फिर उसके अंदर अपने कमीशन डालने शुरू किए, वो $7 अरब का मंसूबा उठ के $12 अरब पे चला गया। और ताखीर के बायस इस दरमियान लोहे की कीमतें भी बढ़ी। ताखीर के बायस जनाब वो जो $7 बिलियन का प्रोजेक्ट था वो 12 पे चला गया। जब चाचू की 16 महीने वाली हुकूमत आई, अब इसने दोबारा कैलकुलेट किया तो पता चला कि ये तो $12 अरब पे कुछ आ गए हुए। तो फिर क्या किया जाए? फिर जंगला उड़ा दिया गया। उन्होंने कहा जी सारा जंगला भी उड़ाना कोई अच्छी बात नहीं है, चलो वीरान जगहों के ऊपर तो जंगले की जरूरत नहीं है, लेकिन जो कंजेस्टेड एरिया जो है, आबादी वाले रकबे जो है, वहां पे तो जंगला होना चाहिए ना, ताकि लोगों की रसाई ना हो, ठीक है ना। तो इसलिए वो पार्शली जंगला था, लेकिन अदरवाइज वो वही मंसूबा था। तो लिहाजा ML1 को इस शक्ल के अंदर पाकिस्तान से वहां पे ले जाया गया। लेकिन हमारी इतला यही है और ये खबर छपी भी है, और क्योंकि अभी तक इसकी तरदीद नहीं हुई तो हमने कहा अब इसके ऊपर विलाग कर दिया जाए। अब जनाब जब चाचू ने ये मंसूबा बगल से निकाला और चाइनीज के सामने रखा तो चाइनीज ने कहा कि देखिए हमने आपसे ये बात कही थी और वो बात ये थी कि आप पंजाब के अंदर इतने पावर हाउस ना लगवाइए, ये आपकी ज़रूरत नहीं, ये आपकी इंडस्ट्री की डिमांड नहीं, अभी आपकी इंडस्ट्री की डिमांड जनरेट होनी, ठीक है। लेकिन आपने जिद करके LNG के 5 प्रोजेक्ट, कोयले का प्रोजेक्ट, साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट जो था ये लगवाया, ठीक है। और जिद करके आपने वो फाइनेंसिंग ली। हमने आपसे कहा था कि इसको इंडस्ट्री ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर या रीलोकेशन के अंदर ले जाते हैं, कोई इंडस्ट्रियल स्टेट बना लेते हैं। आपने पावर प्रोजेक्ट लगवाया, ठीक है, ठीक है। वो दुनिया की एफिशिएंट मोस्ट टर्बाइनें उसके अंदर लगी और आप कम तरीन कीमत में लेके आए, एंड यू वर द फर्स्ट कस्टमर इन द वर्ल्ड ऑफ जनरल इलेक्ट्रिक जिसने वो टर्बाइनें लगाई। लेकिन यार आपने जिद करके लगवाया और अब वो बंद पड़े हुए। हम उन प्रोजेक्ट की अगर कैपेसिटी चार्जेस आपसे आज कॉल कर लें तो पाकिस्तान डिफॉल्ट होता है, ये चाइनीज कह रहे हैं, ठीक है। अगर चाइना वो जो पावर प्रोजेक्ट पंजाब में लगे थे अगर कहे कि पहले ना पेमेंट करो, कैपेसिटी पेमेंट जो आपने कमिट की हुई है, लिख के दी हुई है, पाकिस्तान को पैसे ही नहीं है, वो $अरबों हो चुकी हुई, ठीक है। तो अब आप ये प्रोजेक्ट उठा के ले आए हैं, ये आपकी मईशत से लगा ही नहीं खाता। आप अगर अगले 5 साल की प्रोजेक्शन भी करें कि आपका GDP ग्रोथ रेट 8% पे चला जाएगा, ये फिर भी प्रोजेक्ट वारा नहीं खाता। तो इसलिए भाईजान ये काम आप ना कीजिए और हमें मजीद गालियां ना दिलवाइए। यानी एक हमने सरमायाकारी की पाकिस्तान के अंदर, और अब जो उठता है लोड शेडिंग के ऊपर तनकीद करने के लिए वो साथ में हमें भी गालियां देते, चाइना को भी गाली पड़ती है। यानी कि
ہم مطلب ایک تو ہم نے انویسٹمنٹ کی، دوسری ہمیں گالیاں پڑ رہی. امریکن اچھے نہیں ہیں، وہ چند لوگوں کو چند ٹکے دیتے ہیں اور بیجا اور ہائے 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 اور واہ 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 کرواتے ہیں. اپنی پاکستان کا میڈیا بھی کرتا ہے اور پاکستان کی اشرافیہ بھی کرتی ہے. وہ کہتے ہیں اسی ارباں ڈالر روڑ دیتے اور الٹی ہمیں گاڑیاں پڑ رہی. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ دیکھیے آپ کے ٹوٹل جو ریلوے کے اس وقت ایسٹ ہیں، کسی نے مجھے بتایا تھا کہ 22,000 ارب روپے کے قریب ہیں، کوئی اتنا ایک ہے میرا مطلب ہے فرق، اور آپ اوپر بوجھ لادنے لگے ہیں اس سے زیادہ کا. مطلب کہ تغیرہ منڈا تے آنا سر منڈائی والا حساب ہے نا، وہ پنجابی کا جو محاورہ ہے. آپ یہ کیا کرنے لگے؟ اتنے آپ کے ریلوے کے ٹوٹل ایسٹ نہیں ہے جتنے سے آپ ML1 بنوانا چاہ رہے ہیں. اور ان ML1 سے اور ان ایسٹ سے ہونے والی جو انکم ہے وہ آپ کو پہلے ہی لاس میں جا رہی ہے، تو آپ اس کی سروسنگ کیسے کریں گے؟ سروسنگ کے لیے آپ سبسڈی دیں گے، پھر سانو گال پائے گی کہ چائنا کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اس لیے بھائی جان آپ کی بڑی مہربانی ہے، ہم نے یہ کام نہیں کرنا. میرے خیال کے اندر یہ پاکستان کے حق میں بہت بہتر ہوا ہے. اس کے حوالے سے بہترین فارمولہ ہے، اور فارمولہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر لوکل کمپنیوں کو انوائٹ کیا جائے، ان کو سیگمنٹ تقسیم کیے جائیں، سیکٹر تقسیم کیے جائیں کہ بھائی جان بلڈ آپریٹ ٹرانسفر بناؤ، تعمیر کرو اور منتقل کرو کہ منصوبے کے تحت یہ بنائیں، اور بنا کے اس کے اوپر جو ٹریک چلے یا ٹرین چلے اس سے آپ ٹول ٹیکس وصول کریں اور اپنا خرچہ پورا کریں. ہمارے ساتھ اگلے 20 سال کا 30 سال کا پلان شیئر کر لیں. اس کی وائبلٹی نکلتی ہے. اس طرح پاکستان کے اندر، اور ساتھ میں یہ تسلی دے دیں کہ یار ایمنیسٹی اسکیم ہم نے کوئی نہیں دینی، لیکن اس طرح کے منصوبوں کے اندر اوور ہیڈ برج جو ہو گئے، یہ والے کام ہو گئے، اس کے اندر آپ اپنا پیسہ لا کے لگائیں. ہم آپ کو سورس نہیں پوچھیں. آپ کو میں عرض کروں، یہ شاہ رخ جتوئی کا جو باپ ہے وہ پورا پاکستان اتنا کا پیسہ کھا گیا ہوا ہے. وہ دریائے سندھ کے کنا پشتوں کی تعمیر کے نام کے اوپر اتنا کا پیسہ کھا لیا، اتنا کا پیسہ کھا لیا. پورا پاکستان ریلوے تعمیر کر کے دے سکتا ہے آپ کو دوبارہ، بس پوچھنا نہیں ہے. ورنہ وہ پیسہ یورپ کے اندر کہیں جا کے کوئی اسٹیٹ خریدنے کے لیے، کوئی اپنا اجمان کے اندر محل بنانے کے لیے خرچ ہوتا رہے گا. اس کو کہیں پائے نا پورا ریلوے کا ٹریک جڑا ہے نواں لانا آئیو، ٹھیک ہے. سورس آف انکم نہیں پوچھیں گے. وہ زرداری صاحب کا رائٹ ہینڈ ہے، ابھی اپنے شرجیل میمن صاحب کا وہ بنا ہے نا، سمدھی بنا ہے نا، وہ بھائی اتنا کا پیسہ اس ایک پارٹی کے پاس موجود ہے. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. یہ ہر سال آپ جو اربوں روپیہ معاوضہ دیتا ہے نا، ڈاؤن سٹریم کوٹری بندوں کی تعمیر اور مینٹیننس کے نام کے اوپر، وہ بھائی جان وصول کر رہے ہیں اتنی دہائیوں سے، ٹھیک ہے نا. اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اتنا پیسہ دے دیا ان کو کہ پورا پاکستان ریلوے کا ٹریک ML1 کا تعمیر کر کے دے سکتے ہیں. بھائی تو کام بھی انہوں نے ٹھیکیداری رہا ہے، ٹھیک ہے نا. اور اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کام پہ جو ہے وہ اور کچھ نہیں ہے تو SIFC دیکھ لے، حافظ صاحب بھی کوئی نظر ڈال لیں کہ جناب اس ریلوے کو ہم اپنے ریسورسز سے کم از کم یہ کر لیں. جب آپ کا ٹریک بن جائے گا، پرائیویٹ سیکٹر کو کہو بھائی اپنی ٹرین لاؤ، اپنا انجن لاؤ، اس پہ چلاؤ، اپنا کرایہ فکس کرو. یہ جو جس نے ٹریک بنایا ہوا ہے اس کو ٹول دیتے جاؤ. جہاں پہ پاکستان ریلوے کا ٹریک ہو وہاں پہ پاکستان ریلوے ٹول لے اس سے، جہاں سے پرائیویٹ ٹریک ہو وہ لے، جس پارٹی کا ٹریک ہو وہ اس کا ٹول وصول کرے. یہی حل ہے بھائی جان اگر تعمیر نو کرنی ہے. باقی کو فارمولہ جو ہے وہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا. آپ کو سمجھ آ رہا ہو تو نیچے ضرور بتائیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.